अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अगर आप हैं नए सीखने वाले या बनाना चाहते हैं अपने रोज़मर्रा आम खानों को ख़ास, तो फिर कर लीजिए किचन क्लासिक को सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू किचन क्लासिक। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर, आलू और कीमा। ये सारी चीज़ें मेरे पास। शुरू करते हैं। प्रेशर कुकर चढ़ा दिया मैंने ऊपर और इसमें 1 कप ऑयल डाल दिया है जो कि गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। एक बड़े साइज़ की प्याज फ्राई कर चुके हैं हम ऑयल में। देखिए इस तरह की गोल्डन सी हो गई है, बिल्कुल ज़्यादा फ्राई नहीं करना। अब इसमें हम शामिल करेंगे 1 बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, ये भी इस तरह से अच्छा इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लिया। अब इसमें मेरे पास है कोई 1 पाउंड कीमा है मेरे पास, वो इसमें शामिल कर रही हूँ। कीमे को हमने प्याज और ऑयल में फ्राई करना है उस वक्त तक जब तक इसका छोड़ा हुआ सारा पानी जो है वो ड्राई ना हो जाए। जब इसमें अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा तो फिर आप देखेंगे कि जो आमतौर पे कीमे की डिशेस में एक जो शिकायत पाई जाती है, एक ख़ास किस्म की कोई बुसान या स्मेल, तो वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। बेशक आपका कीमा जो आपके पास है वो कैसा ही क्यों ना, मतलब ऐसे फ्राई करके आप बनाएंगे इंशाल्लाह बहुत अच्छा खुशबूदार कीमे की जो भी डिश आप बना रहे हैं वो रेडी हो। आप देखते हैं कि पानी हो चुका है, तकरीबन खुश्क और कीमा हो रहा है अच्छे से फ्राई। अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे जो कि इस तरह से हैं। 2 टीस्पून ऐसे मिर्चों के डालूँगी मैं। आप अपने पसंद के मुताबिक कम या ज़्यादा मसाले डाल सकते हैं। मैं जो डालती हूँ ये एक मीडियम सा मीठा होता है, ये मसाला होता है। 1 चम्मच और आधा चम्मच, 1.5 चम्मच नमक का डाल दिया मैंने। आधा चम्मच हल्दी डाल दी। दो टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर की डाल दी। अब इसमें डालेंगे हम अपने टमाटर। टमाटर चले गए। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी इतना आपने डालना है, मैं तो प्रेशर कुकर में पका रही हूँ, मैं 1 कप पानी डालूँगी। आप इतना पानी डालें। अगर आप के पास दूसरे आप किसी देगची या दूसरी हांडी में पका रहे हैं तो आप इतना पानी डालें जिससे आप देखें कि कीमा जो है वो आपका वो गल जाए। आपके पास कीमा, ये मेरे पास मटन का कीमा है, आप बीफ चिकन कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चिकन के कीमे को तो बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन हमारे इसमें जो प्याज वगैरह हैं उनको गलने के लिए पानी डाल के थोड़ा सा पका लेंगे। तो मैं इसको लगाऊंगी, अभी प्रेशर पे लगा दूंगी। प्रेशर का टाइम हो चुका पूरा हमारा। अब हम कीमे को थोड़ा सा भूनेंगे। कीमा गल चुका है। इसके बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं मेरे पास ये
کچھ مسالے ہیں، کالی مرچ، سفید زیرہ 1 بڑا ٹیبل اسپون، تھوڑی سی کالی مرچ، 2 بڑی الائچی اور 2 اسٹک دار چینی کے۔ مٹر ہے میرے پاس کوئی 1 پونا کپ اور 2 آلو میڈیم سائز کے کٹے ہوئے، وہ اس میں ہم ڈالیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں قیمہ بھون رہا ہے۔ اب اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے مٹر کی جو بھی ہم ڈش بنا رہے ہیں مٹر سخت رہ جاتے ہیں، تو اگر تو آپ کے پاس ایسے مٹر ہیں جو کہ تھوڑے زیادہ پکے ہوئے ہیں، سخت رہنے والے ہیں، تو آپ پہلے ڈالیں گے اس میں مٹر، اس میں تھوڑا پانی کا چھینٹا دے دیں گے اور مٹر جو ہے اس کے گلنے کا انتظار کریں گے۔ تھوڑا سا جب وہ گل جائیں تو پھر ہم آلو شامل کریں گے، لیکن میرے پاس چونکہ مٹر جو ہیں وہ فروزن ہیں تو یہ جلدی سے گل جاتے ہیں۔ میں پہلے شامل کر رہی ہوں اس میں آلو۔ اب اس میں ڈالوں گی مٹر، اور اپنے مسالے بھی شامل کر کے اب ہم نے ان کو اچھی طرح بھوننا ہے۔ ان کو ہم نے اتنا بھوننا ہے کہ مٹر کی اپنی ایک خاص جو خوشبو سی ہوتی ہے وہ بھی اچھی طرح بھوننے کے بعد اچھی ہو جائے، جو کچی سی اسمیل ہوتی ہے وہ نہ رہے۔ تو اب ہم اپنے ان ساری چیزوں کو اچھی طرح بھون لیں گے۔ سالن بھن چکا ہے ہمارا اچھا سا، دیکھیں تھوڑا تھوڑا سا گھی، کیونکہ آئل جو ہے ہم نے کم ہی ڈالا ہے، اتنا زیادہ نہیں ڈالا، تو جو بھی ڈالا ہے وہ اس نے چھوڑ دیا ہے۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارا سالن جو ہے وہ اچھی طرح سے بھن چکا ہے۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے پانی۔ میں اس میں 4 کپ پانی ڈالنے جا رہی ہوں۔ پانی اتنا ڈالنا ہے آپ نے کہ آپ کے آلو اور مٹر اچھی طرح سے گل جائیں۔ اس کو ہم ڈھک کے پکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ آنچ کر دیں گے ہم میڈیم۔ ساتھ ساتھ جب یہ پک رہے ہوں آپ نے چیک کرتے رہنا ہے پانی خشک ہو گیا یا نہیں، مٹر یا آلو گل گئے یا نہیں، تو یہ ساتھ ساتھ آپ چیک کرتے رہیں گے۔ سالن ہو چکا ہے ریڈی ہمارا۔ اچھے پکے ہوئے اور بھنے ہوئے سالن کی یہ نشانی ہے کہ تھوڑا آئل بھی جو آپ نے ڈالا تھا پکنے کے بعد آ گیا اوپر، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب اس میں ڈالوں گی دھنیا جو ہے ہمارے پاس، اور جو گرین مرچ کاٹ کے رکھی تھی ہم نے، 1 چمچ پسا ہوا گرم مسالہ وہ بھی ڈال دیں گے۔ تو دیکھ رہے ہیں آپ سالن ہو گیا ہمارا زبردست قسم کا ریڈی، اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ اس کو اب ہم کرتے ہیں ڈش آؤٹ۔ سالن ہو چکا ہے مزیدار قسم کا ہمارا ریڈی۔ سالن کوئی بھی ہو، کوئی بھی کھانا ہو، پکانے والے کا خلوص اس کو بنا دیتا ہے اور بھی مزیدار۔ ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔